हेलो, गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। मेरा नाम जाहिद है और मैं लंदन से एक नया वीडियो लेके आपके सामने हाज़िर हूँ लेटेस्ट खबरों के साथ। आज 22 अप्रैल है, बुध का दिन है। और आज हम जो बात करेंगे, एक तो वही लोकल काउंट है यहाँ पे कि कितने लोग जो है पिछले 24 घंटों में गवर्नमेंट की तरफ से क्या फिगर आई है, कितने लोग कोरोना वायरस की वजह से अपनी जान से हाथ धो बैठे हैं। और उसके बाद हम लोग कुछ बात करेंगे, जो काउंट आ रहा है रोज़, इसके ऊपर कुछ कंट्रोवर्सी हो रही है कि कितने लोगों की डेथ हुई है। और उसके ऊपर हर रोज़ ये बात हो रही है कि एक्चुअल फिगर क्या है। और उसके अलावा जो पीपीई इक्विपमेंट्स हैं, पर्सनल प्रोटेक्शन इक्विपमेंट है, जो कि एनएचएस में डॉक्टर्स और नर्सेज वगैरह स्टाफ उनका यूज़ करता है, उसके बारे में भी एक कंट्रोवर्सी यहाँ पे हो रही है आजकल और बहुत बात हो रही है। उसके बारे में हम एक क्विक बात करेंगे। और फिर एक खबर आ रही है जो कि पाकिस्तानी न्यूज़ चैनल्स पे आ रही है कि चाइना ने जो है कोरोना वायरस की वैक्सीन तैयार कर ली है और 3 महीने के अंदर अंदर वो उसको वो मार्केट में आ जाएगी। तो ये कंफर्म खबर नहीं है, ये जस्ट चैनल्स हैं डिफरेंट खबर दे रहे हैं। लेकिन अब इसमें कहाँ तक सच्चाई है आगे कुछ दिनों में जाके पता चलेगा। लेकिन ये खबर वहाँ पे आ रही है। फिर हम बात करेंगे इमरान खान के मतलब उनको कहा गया कि वो अपना जो है ये कोरोना वायरस का टेस्ट करवाएं, क्यों, इसकी डिटेल आपको बताएंगे। तो स्टार्ट करते हैं कि हम लोग ये जो काउंट से आज यूके में जो हुआ है कि तो लेटेस्ट फिगर दी गई है वो है 759 लोग, 759 लोग जो हैं उनकी डेथ हुई है कोविड-19 कोरोना वायरस की वजह से पिछले 24 घंटों में। और अब टोटल जो हो गया है, टोटल जो फिगर आ रही है अब तकरीबन जो कोरोना वायरस की वजह से लोगों की डेथ हुई है यूके में तकरीबन 18,000 से ऊपर है, 18,100। लेकिन यहाँ पे जो कुछ रिपोर्ट्स आ रही हैं यहाँ के डिफरेंट एसोसिएशंस की तरफ से, मेडिकल एसोसिएशन की तरफ से, कि ये जो गवर्नमेंट खबर दे रही है या बता रही है ये सिर्फ हुई हॉस्पिटल डेथ्स की है। लेकिन एक्चुअल में जो है बाहर जो केयर होम्स में और ओल्ड होम्स में जो है या घरों में जो डेथ हो रही है वो उनको शामिल नहीं किया जा रहा है, जिनकी कि कोरोना वायरस की वजह से डेथ हुई है, कोविड-19 की वजह से। और वो क्यों नहीं इसको शामिल कर रहे हैं, क्या वजह है, या उनका वो ये दिखाना चाहती है गवर्नमेंट के कम लोग मर रहे हैं, इतने ज़्यादा नहीं है, या ज़्यादा लोग काउंट देके लोग पैनिक में नहीं आ जाए। तो एक एस्टीमेट वो बता रहे हैं कि 18,000 जो है टोटल, जो अब तक ये लोग कह रहे हैं वो नहीं है। उनके ख्याल में अब तक उनके ख्याल में 40,000 से भी ज़्यादा लोगों की डेथ हो चुकी है इस वायरस की वजह से, जो कि वाकई बहुत अलार्मिंग फिगर है, बहुत बड़ी फिगर है अगर देखा जाए तो। लेकिन ये बात अभी तक गवर्नमेंट पूरी तरह क्लैरिफाई नहीं करी है। जब भी उनके ऑफिशियल से सवाल किया जाता है तो वो उसका कोई क्लियर जवाब नहीं दे रहे हैं। लेकिन ये सब एक किस्म की स्कैंडल्स हैं जो कि बन रहे हैं और इवेंचुअली यहाँ गवर्नमेंट को जवाब देना पड़ेगा। ये चीज़ें जो आप देखेंगे फ्यूचर में, ये 2-3 चीज़ों के ऊपर यहाँ पे ज़रूर इंक्वायरियाँ निकलेंगी, क्योंकि यहाँ पे जो है कि ऐसी चीज़ लोग को क्या कहते हैं अंडर द कारपेट ये लोग नहीं कर सकते। ये चीज़ें ज़रूर बाहर आएंगी जबकि ये थोड़ा सुकून आ जाएगा, लॉकडाउन ख़त्म होगा, मेरे ख्याल में इनकी इंक्वायरी शायद निकलेंगी। क्योंकि एक तो ये काउंट के ऊपर जो है लोग काफ़ी लोग बात कर रहे हैं। फिर ये जो है केयर होम्स के मुतालिक बात करें कि वहाँ पे इसको क्यों नहीं सही मैनेज किया गया, कि वहाँ पे इतनी ज़्यादा डेथ्स हुई हैं। वहाँ पे बहुत से लोगों की डेथ्स हुई हैं केयर होम में, बूढ़े लोगों की, और इसको शुरू से सही तरह मैनेज क्यों नहीं किया गया और क्यों नहीं बताया गया। और दूसरा जो है हर एक जब भी गवर्नमेंट की ब्रीफिंग होती है वहाँ पे इनसे सवाल किया जाता है कि ये जो है पर्सनल प्रोटेक्शन इक्विपमेंट है, पीपी इक्विपमेंट, जो कि एनएचएस वाले यूज़ करते हैं, वो उनके पास क्यों नहीं है, वो अब तक क्यों लेट हो गए हैं। क्योंकि कभी कह रहे हैं कि टर्की से शिपमेंट आ रही है, लेट हो गई है। आज भी एक शिपमेंट आई है लेकिन वो शायद पूरी नहीं है, इनको जितनी चाहिए थी, लेकिन आ रही है। लेकिन ये डिले हो रहा है और इसकी डिले की वजह से जो काफ़ी लोगों का ख्याल है जो कि हॉस्पिटल में काम करते हैं, एनएचएस वाले डॉक्टर्स या नर्सेज, बहुत से लोगों की वहाँ पे डेथ हो रही है। और जो ऑफिशियल फिगर है जो जिसमें कि बता रहे हैं कि कितने डॉक्टर्स और नर्सेज या उनके जो लोकल हॉस्पिटल में काम करने वाले पोर्टर्स होते हैं या दूसरे हैं, ऑफिशियल फिगर है कि 27 लोगों की डेथ हुई है, 27, जिनमें डॉक्टर्स हैं, सर्जन हैं, नर्सेज हैं, पोर्टर्स हैं। लेकिन जो एक इनकी अपनी दूसरी एक एसोसिएशन है प्राइवेट, इनकी मेडिकल्स जो नर्सेज वगैरह की है, तो उन्होंने कोई रिकॉर्ड अपना बनाया हुआ है
وہ ان کے حساب سے تو وہ کہہ رہے ہیں کہ 100 سے زیادہ لوگوں کی ڈیتھ ہوئی ہے جو کہ NHS میں کام کر رہے ہیں، جو جس میں کہ کیئر ورکرز بھی ہیں اور ڈاکٹرز بھی ہیں اور نرسز بھی ہیں۔ تو یہ ایک قسم کا جو اسکینڈل ہے جو بن رہا ہے، جو کہ بعد میں بات نکلے گا، اس کی انویسٹیگیشن ہوں گی کہ ایسا کیوں ہوا، کون رسپانسبل تھا، کیونکہ یہ جو ہے اس کی تیاری اگر شروع سے ہوتی تو شاید اتنا زیادہ ڈیتھس نہیں ہوتی ڈاکٹرز کی یا نرسز کی، اور لوگ تیار ہوتے۔ اور اب بھی وہ لوگ کام کر رہے ہیں جو کہ کافی ہاسپٹلس میں کہہ رہے ہیں کہ ان کو ابھی تک یہ اکوپمنٹ نہیں مل رہے ہیں۔ تو لیکن آنے والے دنوں میں امپرومنٹ ہوگی کیونکہ ان کو ڈیلیوریز ملنا شروع ہو رہی ہیں۔ تو ایک یہ بات کرنی تھی۔ اس کے بعد جو ہے نیکسٹ ہے، جیسے آپ کو بتایا پاکستان کے چینلز میں آ رہا ہے کہ چائنا نے جو ہے کرونا وائرس کی ویکسین تیار کر لی ہے۔ تو وہ ڈفرینٹ چینلز پہ نیوز آ رہی تھی، آئی ایم ناٹ شیور وہ صحیح ہے یا غلط ہے، لیکن ایک چینل میں تو ایک کوئی لوکل ہیلتھ آفیشیل تھا جو کہ پاکستان میں، وہ بھی انٹرویو دے رہے تھے کہ انہیں امید ہے کہ 3 مہینے تک وہ ویکسین جو ہے وہ جو ہے ایکٹیو، مطلب اس کو اس سے علاج شروع ہو جائے گا، اور پاسبل ہے کہ وہ پاکستان کو بھی مل جائے۔ لیکن یہ سب باتیں جو ہے ہم کنفرم نہیں کر سکتے، یہ صرف ابھی ٹی وی پہ وہاں پہ ڈفرینٹ چینل سے باتیں ہو رہی ہیں، اور وہ آنے والے ٹائم پہ پتہ چلے گا۔ اور میں اس لیے یہ سب باتیں بتاتا ہوں کہ وہی ہے کہ ایک دم خبر آ جاتی ہے واٹس ایپ پہ ادھر ادھر کہ وہ فلاں چیز ہو گئی، تو میں ان سب چیزوں کا بیک گراؤنڈ بتا رہا ہوں، کیونکہ جب تک 100% شیور نہیں ہے، کوئی گورنمنٹ کسی ملک کی کنفرم نہیں کرے، تو میں اس کو صحیح پورا نہیں مان سکتا۔ لیکن جیسا کہ میں نے بتایا کہ وہاں پہ ٹی وی چینل پہ ایک پاکستان کا آفیشیل میڈیکل آفیشیل بھی کہہ رہا تھا کہ انہیں امید ہے کہ 3 مہینے تک شاید یہ ان کو مل جائے ادھر۔ تو یہ ہے۔ اور دوسری ایک خبر عمران خان کے متعلق ہے کہ عمران خان جو ہے کچھ دن پہلے وہاں پر جو ایدی فاؤنڈیشن کے سربراہ ہیں فیصل ایدی سے ملے تھے۔ فیصل ایدی جو ہیں وہ عبدالستار ایدی کے بیٹے ہیں، جو کہ بہت مشہور ہیں پاکستان میں، جن کی آرگنائزیشن ہے جو کہ ویلفیئر کا کام کرتے ہیں۔ تو فیصل ایدی سے ملے تھے، جنہوں نے ان کو ایک چیک دیا تھا چیریٹی کے لیے۔ تو وہ فیصل ایدی کو جو ہے فیصل ایدی جو ہے ان کو ملنے کے 24 گھنٹے کے بعد 30 گھنٹے کے بعد ان کا ٹیسٹ جو ہے پازیٹیو آیا تھا کرونا وائرس کے لیے، کووڈ وائرس کے لیے۔ تو وہ انہوں نے اپنے آپ کو آئسولیٹ کر لیا۔ تو پھر جو لوکل آفیشیل ہیں گورنمنٹ نے، انہوں نے عمران خان کو مشورہ دیا تھا کہ اب آپ اپنا اس کا کووڈ-19 کا ٹیسٹ کروائیں کہ آیا کہ ایسا تو نہیں کہ ان کو ہو گیا ہو، کیونکہ یہ کافی کنٹیجیس ہے۔ تو وہی بات ہے کہ وہاں جو لوکل ٹی وی چینلز میں آ رہا ہے کہ انہوں نے ٹیسٹ کروا لیا ہے، کچھ چینلز میں آ رہا تھا کہ ان کا ٹیسٹ جو ہے نیگیٹو نکل آیا ابھی تک، لیکن جو ان کے اپنے گورنمنٹ اسپوکس پرسن ہیں انہوں نے یہ بولا کہ ابھی تک ہمیں ٹیسٹ جو کا رزلٹ کا ہم لوگ ویٹ کریں، اور جیسے ہی ہمیں کچھ پتہ چلے گا تو ہم آپ کو بتا دیں گے۔ تو وہی مختلف خبریں آ رہی ہیں کہ وہ کبھی واٹس ایپ پہ آ رہا ہے کہ ٹیسٹ ہو گیا ہے، کوئی کہہ رہے ہیں کہ نیگیٹو آ رہا ہے، لیکن آفیشیلی ابھی تک انہوں نے اس کو کوئی کنفرم نہیں کیا ہے۔ بلکہ کچھ ٹی وی چینل میں تو یہ بھی آ رہا ہے کہ انہوں نے ابھی تک اپنا ٹیسٹ دیا ہی نہیں ہے ہمیں بھی۔ تو یہ بھی بات بھی 2-3-4 دن میں کلیئر ہو جائے گی۔ تو آج کی جو ہے جو مین خبریں یہی تھیں، اور پھر آپ کے ساتھ نئی لیٹسٹ خبریں لے کے میں دوبارہ حاضر ہوں گا جی۔ تھینک یو ویری مچ، بائے بائے۔ اور پلیز لاسٹلی میں ہمیشہ بھول جاتا ہوں یہ کہنا کہ پلیز ہو سکے اگر آپ کو میرا چینل میرا ویڈیو پسند آیا تو اس کو لائک کریں، اور سبسکرائب کا بٹن پریس کریں، اور بیل آئیکن کو پریس کریں۔ اس سے یہ فائدہ ہوگا کہ جیسے میرا کوئی نیا ویڈیو آئے گا تو آپ کو نوٹیفیکیشن آ جائے گی، پتہ چل جائے گا کہ نیا ویڈیو آیا ہے۔ تو تھینک یو ویری مچ، بہت بہت شکریہ جی، بائے بائے۔